अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है फ़ुरकान रज़ा और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। आज की वीडियो प्रोडक्ट मैनेजमेंट से मुताल्लिक़ है। हम इसमें बात करेंगे प्रोडक्ट मैनेजमेंट क्या होती है, प्रोडक्ट्स क्या होती हैं और प्रोडक्ट मैनेजर का रोल क्या होता है। हम यहाँ बात कर रहे हैं प्रोडक्ट्स की, जो कि टेक्निकल प्रोडक्ट्स हैं, यानी कि सॉफ्टवेयर की शक्ल में जो प्रोडक्ट्स अवेलेबल होती हैं, हम उसकी बात कर रहे हैं। आजकल हर एक के हाथ में स्मार्टफोन है। स्मार्टफोन के अंदर जितनी ऐप्स हैं जो आप इंस्टॉल करते हैं या उसमें पहले से मौजूद होती हैं, वो सारी कोई ना कोई प्रोडक्ट होती है। सिमिलरली जो आप अपने कंप्यूटर पे सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हैं, इट कैन बी माइक्रोसॉफ्ट पेंट हो सकता है, एडोबी फोटोशॉप हो सकता है, एडोबी रीडर हो सकता है, ब्राउज़र हो सकता है, क्रोम ब्राउज़र हो सकता है, इंटरनेट एक्सप्लोरर ब्राउज़र होता है। ये सारी एक एक प्रोडक्ट हैं। तीसरी किस्म ये है कि आप ब्राउज़र के ऊपर जाते हैं, एक वेबसाइट खोलते हैं। वो वेबसाइट अली बाबा भी हो सकती है, अमेज़ॉन भी हो सकती है, वो फेसबुक भी हो सकती है, इंस्टाग्राम की वेबसाइट भी हो सकती है। ये सारी वेबसाइट एक एक प्रोडक्ट है, या वो एक बड़ी वेबसाइट जो है वो कॉम्बिनेशन ऑफ प्रोडक्ट्स भी हो सकती है। हर प्रोडक्ट के पीछे कोई ना कोई कंपनी, कोई ना कोई ऑर्गेनाइजेशन होती है जिसने उसको बनाया होता है, लॉन्च किया होता है और उसको मेंटेन कर रही होती है। बहुत सारी कंपनियां, ज़्यादातर कंपनीज़ मिक्स प्रोडक्ट्स मेंटेन कर रही होती हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप फेसबुक यूज़ करते हैं तो फेसबुक का एक ब्राउज़र वर्जन है और एक उसकी मोबाइल ऐप है, और उसके पीछे और बहुत कुछ है। फेसबुक तो बहुत बड़ी प्रोडक्ट है। तो प्रोडक्ट इंडिविजुअल भी हो सकती है, एक छोटी सी गेम भी एक प्रोडक्ट है। आपको ये प्रोडक्ट्स क्यों मिलती हैं, ये प्रोडक्ट एग्जिस्ट क्यों करती हैं? किसी ने इसको बनाया है, इसके ऊपर टाइम लगाया गया है, इसके ऊपर कोई रीज़न है इसको बनाने की, इसको आप तक पहुंचाने की कोई रीज़न है, क्योंकि इसमें पैसे खर्च होते हैं, टाइम खर्च होता है, इसको मेंटेन करने की अपनी कॉस्ट होती है। तो इसके पीछे कोई ना कोई बिज़नेस मॉडल होता है, कोई ना कोई रीज़निंग होती है। वो रीज़न ये भी हो सकती है कि कोई इसके ज़रिए आपसे पैसे कमा रहा है, लेकिन बहुत सारी ऐप्स आप ऐसे देखते हैं कि जो आपसे पैसे नहीं मांगती, लेकिन आप उसको इस्तेमाल कर रहे होते हैं। लिहाजा इन सब ऐप्स के होने का कोई ना कोई फाइनेंशियल रीज़न, कोई फाइनेंशियल रिलेशनशिप होता है, जिसको जो भी एक समझने की चीज़ है प्रोडक्ट मैनेजमेंट के अंदर। तो ये थी प्रोडक्ट्स की बात। प्रोडक्ट्स की एक और चीज़ जो देखने के काबिल है कि जो प्रोडक्ट्स बनती हैं, मुख्तलिफ कंपनियाँ बनाती हैं, उनकी एक्सपोजर की बेस पे आप इसको क्लासिफाई कर सकते हैं। कुछ प्रोडक्ट्स ऐसी होती हैं जिनको हम इंटरनल प्रोडक्ट्स कहते हैं। ये कंपनीज़ अपने लिए बनाती हैं, अपने डिपार्टमेंट्स के दरमियान, अपने लोगों के दरमियान, अपने एक्टिविटीज़ को स्ट्रीमलाइन करने के लिए। तो वो कंपनियाँ ये प्रोडक्ट्स बनाती हैं, इनको यूज़ करती हैं, इसके ज़रिए वो एफिशिएंट होती हैं, अपने बिज़नेस को मेंटेन करती हैं। इसकी एक मिसाल ये है कि एक मार्केटिंग और सेल्स डिपार्टमेंट के बीच में इंटरेक्शन के लिए एनी कंपनी कोई प्रोडक्ट ख़रीद सकती है या अपने लिए कोई प्रोडक्ट बना सकती है अगर उसका बिज़नेस केस बहुत यूनिक है। ये इंटरनल प्रोडक्ट्स कहलाती हैं। इसके बाद एक्सटर्नल प्रोडक्ट्स हैं। एक्सटर्नल प्रोडक्ट्स कंपनियां बनाती हैं आउटसाइड वर्ल्ड के लिए, अपनी कंपनी से बाहर इस्तेमाल करने के लिए। अगेन उसको भी आप 3 क्लासेस में तकसीम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे कुछ प्रोडक्ट्स ऐसी होती हैं जो कंपनी और दो कंपनियों के दरमियान इंटरेक्शन को सपोर्ट करती है, उनके दरमियान किसी बिज़नेस केस को सॉल्व करती है। मिसाल के तौर पे अली बाबा एक मैन्युफैक्चरर और इम्पोर्टर के दरमियान के प्रॉब्लम को ये सॉल्व करता है। बहुत सारे और स्टेक होल्डर है, बट दिस इज़ वन ऑफ द मेन एलिमेंट के जो बिज़नेस ओनर हैं या जो इम्पोर्टर है या जो मर्चेंट है, वो होलसेलर से या मैन्युफैक्चरर से प्रोडक्ट मंगाता है, वहाँ से हंट करता है, कॉरस्पॉन्डेंस करता है, नेगोशिएशन करता है और वहाँ से वो बिज़नेस डील कर लेते हैं। दूसरी मिसाल बिज़नेस टू कस्टमर है, जिसके अंदर एक साइड पे प्रोडक्ट के बिज़नेस बैठा होता है, कंपनी होती है, ऑर्गेनाइजेशन होती है, और दूसरी साइड के ऊपर कोई कंज्यूमर होता है। तीसरी मिसाल कस्टमर टू कस्टमर है। इसमें जो प्रोडक्ट होती है वो प्लेटफॉर्म का रोल अदा कर रही होती है। आपको एक एरिया मिलता है जिधर आप अपने बिज़नेस को फ्लोरिश कर सकते हैं, लॉन्च कर सकते हैं, मेंटेन कर सकते हैं। लेकिन दो लोगों के दरमियान जो ट्रांजैक्शंस होती हैं, दोनों इंडिविजुअल होते हैं, दोनों आम लोग होते हैं। मिसाल के तौर पे आप इसके अंदर फेसबुक मार्केट प्लेस को आप ले लें।
ठीक है, जो प्रोडक्ट डाल रहा है वो भी एक इंडिविजुअल है, जो प्रोडक्ट ख़रीद रहा है वो भी एक इंडिविजुअल है। सिमिलरली आप जो सेलर्स हैं एटसी के ऊपर या अमेज़ॉन के ऊपर, कुछ सेलर्स जो कि इंडिविजुअल कैपेसिटी में अगर काम कर रहे हैं, तो कस्टमर टू कस्टमर लिंक इसका बन रहा है। एक प्रोडक्ट बनती कैसे है, प्रोडक्ट स्टार्ट कहाँ से होती है? दो सिनेरियोज इसमें है। एक स्टार्टअप सिनेरियो है जिसके अंदर एक टीम, कुछ लोग फाउंडर्स मिलके उनके पास एक आइडिया है, उस आइडिया को उन्होंने सोचा कि हम इसको लॉन्च करें और इसके ज़रिए हम इसको एक बिज़नेस की शक्ल में कन्वर्ट करेंगे। दे आर स्टार्टिंग फ्रॉम स्क्रैच। उनको अपने आइडिया का ही पता होता है उस टाइम पे, उनके पास पहले से कोई प्लेटफॉर्म, फ्रेमवर्क, प्रैक्टिसेस नहीं होती। दूसरा सिनेरियो है कि जिसके अंदर एक ऑर्गेनाइजेशन इस्टेब्लिश है, बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं पहले से, उन प्रोडक्ट्स को इन्हेंस करना चाहती हैं, उन प्रोडक्ट स्वीट में एक नई प्रोडक्ट का इजाफा करना चाहते हैं या टोटली एक नई प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं। तो इस सूरत में क्या होता है कि उनके पास फैक्ट्री, प्रोसेसेस, सिस्टम्स, चीज़ें, काम करने का तरीका इस्टेब्लिश्ड होता है। अब दो एक नई चीज़ बनाने जा रहे हैं, उनके लिए वो रिलेटिवली आसान होता है। जबकि स्टार्टअप जो होता है वो अभी उनके पास आइडिया होता है, वो उसके ऊपर वर्किंग करते हैं, समझते हैं, देखते हैं कि ये चलेगा नहीं चलेगा, बहुत सारे रिस्क होते हैं उसके अंदर, और दे वांट टू स्टार्ट स्मॉल, कि भाई वो इंश्योर कर सकें जो उनका आइडिया है वो बिज़नेस में कन्वर्ट हो सकता है या नहीं हो सकता। तो प्रोडक्ट बनने का अमल जो है दो जगहों पे शुरू हो सकता है, एक बिल्कुल नई फैक्ट्री में, एक बिल्कुल नई एरिया में, और एक इस्टेब्लिश्ड फैक्ट्री में। दोनों साइडों पे आपको प्रोडक्ट मैनेजर चाहिए होता है। एक इस्टेब्लिश ऑर्गेनाइजेशंस के पास प्रोडक्ट मैनेजर्स पहले से होते हैं, तो वो उसके अंदर से किसी को एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी दे के या एक नया प्रोडक्ट मैनेजर हायर करते हैं, और वो सीनियर प्रोडक्ट मैनेजर के साथ मिलकर काम करता है, सीखता भी है और एग्जीक्यूट भी कर लेता है। लेकिन जब एक स्टार्टअप शुरू होता है तो एट दैट पॉइंट उनके पास प्रोडक्ट मैनेजर यूजुअली नहीं होता। तो एट दैट स्टेज वो एंटरप्रेन्योर जो है, वो जो बिज़नेस फाउंडर है, को फाउंडर है, वो ही प्रोडक्ट मैनेजर का हैट, उसने भी प्रोडक्ट मैनेजर का हैट भी पहना होता। तो ये एनालाइज करना कि आइडिया अच्छा है, इसमें वर्थ है, इसमें जान है, कितना ये बढ़ सकता है, आज जो बना रहे हैं कल क्या बनाएंगे, ये सारा कुछ एक फाउंडर जो है के दिमाग में ये सारी चीज़ें होती हैं। एक्चुअली ये सारी चीज़ें प्रोडक्ट मैनेजर के रोल का हिस्सा हैं। एट दैट टाइम वो फाउंडर भी होता है, प्रोडक्ट मैनेजर भी होता है, लेकिन एज सुन एज वो कोई चीज़ लॉन्च कर लेते हैं, या तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनके पास फंडिंग होती है या वो नॉलेज होती है कि इस काम को प्रोफेशनली करने के लिए एक प्रोडक्ट मैनेजर चाहिए, तो वो दे कॉस्ट एट दैट टाइम दे बेयर द कॉस्ट, एक प्रोडक्ट मैनेजर लेके आते हैं और वो उनको शुरू से मदद करता है। दूसरी सूरत में वो खुद वो काम करते हैं टिल दे बिकम सो बिजी कि वो फिर एक प्रोडक्ट मैनेजर को लेके आते हैं जो टेकअप करे और उसको उस एनवायरनमेंट को प्रोफेशनली सेट करे और उसको स्केलेबल, सस्टेनेबल और ज़्यादा एफिशिएंसी से चलाने के काबिल बनाए। प्रोडक्ट मैनेजर कैसे बनते हैं, प्रोडक्ट मैनेजर कौन होते हैं? प्रोडक्ट मैनेजर के रोल में 3 की एलिमेंट्स हैं। नंबर 1 उसका डोमेन से होना, डिसिप्लिन, सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट होना, उस सब्जेक्ट का पता होना जिस सब्जेक्ट के ऊपर वो प्रोडक्ट बनाई जा रही है। दिस इज़ वन ऑफ द 3 की एलिमेंट्स। सेकंड, प्रोडक्ट मैनेजर टेक्निकल हो सकता है, वो टेक्नोलॉजी को समझता हो, वो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट को समझता हो, वो प्रोडक्ट मेकिंग प्रोसेस को समझता हो। एक उस बैकग्राउंड से प्रोडक्ट मैनेजर आता है जो कि फिर इंडस्ट्री का जितना उसको रिक्वायर्ड नॉलेज होता है उतना वो सीख लेता है, और या उसको टीम मिल जाती है जो उसको उन एरियाज़ में कम्प्लीमेंट करती है। तीसरा सिनेरियो है जो प्रोडक्ट मैनेजर है, वो यूज़र एक्सपीरियंस बैकग्राउंड से होता है। उसने बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स को चलते हुए देखा होता है, उसे पता होता है सॉफ्टवेयर को कैसे काम करना चाहिए, सॉफ्टवेयर का वर्किंग यूज़र फ्रेंडलीनेस क्या होती है, यूज़र डिज़ाइन क्या होता है, उसको उसके यूज़र को कैसे अच्छा बनाया जा सकता है उस प्रोडक्ट को यूज़र के लिए, और देन ही कवर्स अप दैट कि वो उसको सीखता है कि भाई वो प्रोफेशनल
ٹیکنالوجی سائڈ بھی اس نے کور کرنی ہے اور بزنس سائڈ بھی اس نے کور کرنی ہے. تو 3 ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ سے پروڈکٹ مینیجرز آ سکتے ہیں. سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹ کے طور پہ جب وہ آتے ہیں تو یوزلی وہ فائنینس کا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے, HR کا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے, ریٹیل کا, سپلائی چین کا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے. ٹیکنالوجی سائڈ سے آتے ہیں تو بلاک چین ہوتی ہے, سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, ایجائل ڈیولپمنٹ میتھڈولوجی ان کو آتی ہے. یوزر ایکسپیرینس سائٹ سے آتے ہیں تو اگین ڈائیورسٹی آف ایکسپیرینس ہوتا ہے, ڈیزائن پیٹرنس کا آئیڈیا ہوتا ہے, یوزر انٹرفیس, یوزر ایکسپیرینس کو سمجھتے ہیں, یوزیبلٹی کے کانسیپٹس کو سمجھتے ہیں, اس میں کوالیفائڈ ہوتے ہیں. جیسے میں نے پہلے بتایا کہ ایک اسٹیبلش کمپنی میں سافٹ ویئر جب بنتا ہے, ادھر پہلے سے پہلے بھی سافٹ ویئر بنایا ہے, پروڈکٹس بنا رہے ہیں, مینٹین کر رہے ہیں, تو لہٰذا پروسیس اینڈ پروسیجر ان پلیس ہیں. سافٹ ویئر بنانے کا ایک پروسیس ہوتا ہے, یہ ہیپیزڈ طریقے سے نہیں بن سکتا. پہلے زمانے میں کچھ ٹائم پہلے ایک میتھڈ یا پروسیس یوز ہوتا تھا, واٹر فال ڈیولپمنٹ میتھڈولوجی, جس کے تحت سافٹ ویئر ایک ڈفرینٹ طریقے سے بنتا تھا. بٹ آج کل ایجائل ڈیولپمنٹ میتھڈولوجی زیادہ یوز ہو رہی ہے, جس کے اندر سافٹ ویئر بنانے کی اسپیڈ بڑھ گئی ہے, تیزی سے بناتے ہیں, کم کاسٹ میں بناتے ہیں, جلد از جلد بنا لیتے ہیں, یا کم سے کم آپ کو یہ پتہ لگ جاتا ہے کہ آپ کا پروڈکٹ جس کے لیے آپ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کے لیے تیار ہیں, یہ کام کرے گی کہ نہیں کرے گی, ول اٹ بیکم اے سکسیس اور ناٹ. تو ایجائل ڈیولپمنٹ میتھڈولوجی ہوتی ہے, اس کا یہ اٹ سیلف ایک سبجیکٹ ہے. کچھ پروڈکٹ مینیجر اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ آتے ہیں. جو ریسیپی ہے ایجائل کی ڈیولپمنٹ میتھڈولوجی کی, اس کے اندر پروڈکٹ مینیجر کا بہت اہم رول ہے. ایجائل ڈیولپمنٹ میں ایک ٹیم کام کرتی ہے جس کے اندر ڈفرینٹ رولز انوالو ہیں. ان میں سے ایک پروڈکٹ مینیجر کا ہے یا پروڈکٹ اونر کا ہے, سیکنڈ اسکرم ماسٹر ہے, تیسرا ڈیولپمنٹ انجینئرنگ ٹیم ہے جس میں ڈیولپر, ٹیسٹر, ڈیزائنرز یہ سارے آ جاتے ہیں. یہ ٹیم مل کے ایک پروڈکٹ بنانے کا کام کرتی ہے. ایجائل ڈیولپمنٹ میتھڈولوجی ناؤ اٹ از بہت پاپولر ہے. اب بہت ساری موسٹلی کمپنیاں یا وہ اس کو استعمال کر رہی ہیں, اس کو فالو کر رہی ہیں, یا وہ ٹرانزیشن کرنا چاہتی ہیں یا کر رہی ہیں فرام نان ایجائل ڈیولپمنٹ میتھڈولوجی ٹو ایجائل ڈیولپمنٹ میتھڈولوجی. ایجائل میں ڈفرینٹ رولز ڈیفائنڈ ہیں, کون لوگ ہوتے ہیں اس ٹیم میں. اس میں پروڈکٹ مینیجر, پروڈکٹ اونر, اسکرم ماسٹر, انجینئرنگ ٹیم جس میں ڈیولپر, ٹیسٹر, ڈیزائنرز انوالو ہوتے ہیں. اس میں کام کرنے کا ایک طریقہ ہے. اس کے اندر ریلیز پلاننگ ہوتی ہے, ایٹریشن پلاننگ ہوتی ہے. آپ اپنے کام کو چھوٹے حصوں میں توڑ کے تھوڑا کر کے اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں. آپ اپنی ٹیم کے درمیان میں پروسیس لے کے آتے ہیں. آپ فریکوینٹ میٹنگ کرتے ہیں, بلکہ ایک میٹنگ جو آپ ہر روز کرتے ہیں جس کو ڈیلی اسٹینڈ اپ کہتے ہیں. اس طرح سے اور بھی 3-4 میٹنگ ہے جس کے بارے میں ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے. یہ وہ چیز ہے, اگر پروڈکٹ مینیجر نان ٹیکنیکل بیک گراؤنڈ سے آ رہا ہے, ڈسپلن بزنس بیک گراؤنڈ سے آ رہا ہے, تو اس کو یہ چیزیں سیکھنی پڑتی ہیں. ایک پروڈکٹ ڈیولپمنٹ میں پروڈکٹ مینیجر ڈے 1 سے انوالو ہوتا ہے. اسٹارٹ ٹو اینڈ پروڈکٹ مینیجر کا ایک رول ہے. اگر شروع میں پروڈکٹ مینیجر ہائر نہیں ہوا تو یوزلی فاؤنڈر جو ہوتا ہے, بزنس اونر یا انٹرپرینور, وہ خود ہی پروڈکٹ مینیجر کا رول ادا کر رہا ہوتا ہے. پروڈکٹ کو انویژن کرنا, اس کے آئیڈیا کو ویلیڈیٹ کرنا, اس کو چھوٹے اسکیل پہ یا اس کو MVP منیمم وائبل پروڈکٹ کی صورت میں اس کو چلانا, اس کانسیپٹ کو ویلیڈیٹ کرنا, پھر اس کو ریلیز پلان کرنا, اس کو ڈیولپ کروانا اوور دی ایٹریشنز, اینڈ دین اس کو ریلیز کرنا, لانچ کرنا, اس کے بعد اس کو مینٹین کرنا اور اس کو انہینس کرتے رہنا, یا آفٹر سم ٹائم وین یو ہیو یور بزنس آبجیکٹیو اچیوڈ اس کا سن سیٹ کرنا. تو یہ پورا پروسیس فرام اسٹارٹ ٹو اینڈ, اس کے اندر پروڈکٹ مینیجر کا اپنا ایک رول ہے اور بہت امپورٹنٹ رول ہے. پروڈکٹ مینجمنٹ میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ کمیونیکیشن اسکلس ہے. آپ کو اپنی انجینئرنگ ٹیم جو آپ کے لیے کام کرتی ہے, آپ کی بات سے, جس کے لیے آپ سورس آف انفارمیشن ہے, وہ ہر وقت آپ سے اس کو انپٹ چاہیے. وہ وربل بھی ہو سکتی ہے, وہ میٹنگز کی صورت میں ہو سکتی ہے, وہ ریٹن میں بھی ہوتی ہے. ریٹن میں کافی زیادہ ہوتی ہے, جس کو آپ یوزر اسٹوریز کہتے ہیں.
جس کے اوپر ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے. تو ایک کمیونیکیشن کی سائٹ وہ ہے. دوسری کمیونیکیشن کی سائٹ کراس فنکشن ہے. آپ کو اپنی مینجمنٹ سے بھی بات کرنی ہے, آپ نے سیلز مارکیٹنگ سے بھی بات کرنی ہے, آپ کو اپنی لیگل ٹیم سے بھی بات کرنی ہے, آپ نے ان سب کے ساتھ بات کرتے رہنی ہے. تو کمیونیکیشن بہت امپورٹنٹ ہے, اور ہمیشہ ان سب پلیئرس کے درمیان میں ہمیشہ ایک پیج پہ نہیں ہوتے. ان کو ایک پیج پہ لانا اور ان کو پروڈکٹ کے ویژن اور پروڈکٹ کی امپورٹنس کے بارے میں ریئلائز کرانا, اور اس کی اپنے ویژن کو ان کے سامنے ہمیشہ ایک کھلی کتاب کی طرح موجود رکھنا ایک پروڈکٹ مینیجر کی ذمہ داری ہے. دوسری اسکل ہے پرائرٹائزیشن کی اسکل. آپ کے پاس ہمیشہ زیادہ کام ہوگا, آپ کی ٹیم کے پاس ہمیشہ زیادہ کام ہوگا, اور یہ پروڈکٹ مینیجر کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ یہ ڈیسائیڈ کرے کیا چیز پہلے کرنی ہے, کیا چیز بعد میں کرنی ہے, کیا چیز نہیں کرنی ہے, اور کیا چیز فوری طور پہ کر لینی ہے. تو یہ پروڈکٹ مینیجر اس کو کس بیسس پہ ڈیسائیڈ کرتا ہے, اس کے بہت سی ٹیکنیکس اور میتھڈس موجود ہیں جس کے اوپر ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے. لیکن ان میتھڈس میں ایکسل کرنا اور اس کو کوئکلی ایگزیکیوٹ کرنا, یہ پروڈکٹ مینیجر کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. جو تیسری امپورٹنٹ اسکل ہے وہ پیپل مینجمنٹ کی ہے. جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کمیونیکیشن ہے. کمیونیکیشن مختلف ٹیئرس کے ساتھ ہے, سپیریئر کے ساتھ, پیئرس کے ساتھ, ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے ساتھ, اور پھر اپنی ٹیم کے ساتھ. یہ ٹیم وہ ہے جس کے آپ پروڈکٹ مینیجر تو ہیں, لیکن آپ کے اوپر ان کے اوپر اتھارٹی نہیں ہے. آپ ان کو چیزیں, ان کی اتھارٹی ان کی فنکشنل رپورٹنگ میں ہوتی ہے. ڈیولپمنٹ مینیجر کو رپورٹ کر رہا ہوتا ہے, کوالٹی ایشورنس کئی دفعہ ٹیسٹ مینیجر کو رپورٹ کر رہا ہوتا ہے, ڈاکومنٹیشن کی اپنی ہائر کی ہوتی ہے. پروڈکٹ مینیجر کا کام کمیونیکیشن کو کھلا رکھنا, اپنے ویو پوائنٹ کو آگے پہنچاتا, اپنی پرائرٹیز کو کلیئرلی کمیونیکیٹ کرنا. تو یہ آپ نے ایسے طریقے سے کرنا ہے جب آپ کے پاس اتھارٹی نہیں ہوتی ہے, اور آپ اس پروڈکٹ کے ذمہ دار بھی آپ ہی ہوتے ہیں, اس کی کامیابی کی, اس کی کمپلیشن کی, اس کی ایک سیملیس ایگزیکیوشن کی. پروڈکٹ مینیجر, although a manager is there in this role, but it's not a یہ اتھارٹیٹیو رول نہیں ہے. اس کے اندر آپ ٹیم کو گائیڈ کرتے ہیں, پروڈکٹ کے مینیجر ہوتے ہیں, آپ پروڈکٹ ٹیم کے manager نہیں ہوتے. اس ویڈیو میں ہم نے یہ دیکھ لیا کہ پروڈکٹس کیا ہوتی ہیں, کتنے قسم کی ہوتی ہیں, پروڈکٹ کا ایکسپوجر کیا ہوتا ہے, انٹرنل ایکسٹرنل پروڈکٹس کیا ہوتی ہیں. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پروڈکٹ مینیجر کے رول میں کیا اسکلز ریکوائرڈ ہوتی ہیں, پروڈکٹ مینیجر کن بیک گراؤنڈس کے ساتھ پروڈکٹ مینیجر کے رول میں آتا ہے, ایجائل ڈیولپمنٹ میتھڈولوجی کیا ہوتی ہے, اس میں پروڈکٹ مینیجر کا کیا رول ہے, ایک پروڈکٹ کی لائف میں پروڈکٹ مینیجر کب انوالو ہوتا ہے اور کب وہ اس میں سے اس کی انوالومنٹ ختم ہو جاتی ہے. تھینک یو ویری مچ. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید ہے اس میں آپ کو کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہوگا. پلیز کیپ ان ٹچ, سیکھتے رہیے, سکھاتے رہیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹیک کیئر.